Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I am Abid Manwar, founder and CEO of Blue Trainer and a business coach. हमारा आज का टॉपिक है ग्रो एंड कंट्रीब्यूट। आप पहली चीज़ ये कि अपने आप की ग्रूमिंग करें, अपने आप को ग्रो करें, अपने आप को डेवलप करें और उसके बाद माशरे में कंट्रीब्यूट करें, क्योंकि जो कुआं है वो अगर इस्तेमाल होता रहे तो वो चलता रहता है और चलता हुआ पानी जो है वो हमेशा पाक साफ़ होता है और बेहतर होता है। और आपके दिमाग के अंदर भी चीज़ें जो अगर रुकी रहेंगी तो वो आप कि दिमाग भी एक तरक्की नहीं करेगा, एक्सपेंड नहीं करेगा। उसके लिए भी ज़रूरी है कि आप और इसी तरीके से आपके पास जो भी रिसोर्सेज हैं, चाहे आपका जो कहते हैं ना दामे दर में सुख में, आपके पास पैसे हैं या आपके पास कोई चीज़ भी है तो आप उसे कंट्रीब्यूट करें अपने माशरे के अंदर, अपने लोगों के अंदर, अपनी फैमिली के अंदर, अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों के अंदर, माशरे के अंदर, और उसका ज़िंदगी का पर्पज़ होगा तो आपकी ज़िंदगी पुरसुकून होगी और आप वही कुछ दे सकेंगे ना जो आपके पास है। अगर आपके पास सुकून है तो सुकून देंगे, आपके पास खुशी है तो आप खुशी देंगे, आपके पास टेंशन है तो टेंशन देंगे। अगर आपके पास पॉजिटिविटी है तो पॉजिटिविटी देंगे, अगर आप नेगेटिविटी है तो नेगेटिविटी आप देंगे। इसलिए सबसे पहले आपको अपनी इस्लाह और अपनी ग्रूमिंग करनी होगी। रिसोर्स में सबसे ज़रूरी चीज़ जो है वेल्थ है, पैसे हैं, मनी। मनी के लिए क्या कहा जाता है? नो मोर। यानी आपको इसकी नॉलेज ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए, फाइनेंस की, पैसों की, उसकी फाइनेंशियल आपकी जो है उसके हिसाब से आपको पूरी नॉलेज होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज होनी चाहिए। और उसके बाद होता है लर्न मोर। आप इसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा जाने पैसों को, इल्म बढ़ाते चले जाएं। अपनी नॉलेज जो है फाइनेंस के लिए, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस के हवाले से, फाइनेंशियल फ्रीडम के हवाले से आप अपनी नॉलेज को बढ़ाते जाइए। उसके बाद है अर्न मोर। ज़्यादा से ज़्यादा कमाएं, इसमें कमाने में कोई हर्ज नहीं है। पाबंदी है तो खर्च करने के अंदर है। कोई भी मज़हब जो है वो ज़्यादा कमाने को मना नहीं करता, लेकिन ज़्यादा जो है बेतुका खर्च करने को या फजूल खर्ची को हर मज़हब मना करता है। इस्लाम के अंदर भी ये है कि ठीक है, आप जो भी कमाना है जायज़ तरीके से कमाओ, उसमें पाबंदी नहीं है। अमाउंट जितना ज़्यादा कम, फिर उसको ऊपर खर्च करने को कहता है कि आप दूसरों पे खर्च करोगे तो आपको 10 दुनिया आखरत, 70 आखरत मिलेगा। तो इसके लिए क्या है? गिव मोर। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों पे खर्च करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रिसोर्सेज से बना के दें। आप उनकी एजुकेशन के हिसाब से, फाइनेंशियल असिस्टेंट के हिसाब से, आप उनकी मेडिकल के हिसाब से, आप उसकी जो भी ज़रूरतें हैं उसकी। और जब आप ज़िंदगी का एक मकसद, एक पर्पस हासिल कर लेते हैं तो आप हमेशा फ्रेश रहते हैं, आपको हमेशा खुशी होती है। अपने आप पे खुशी, खर्च करने पे खुशी नहीं होती जितना गिविंग मोर टू अदर्स होगी आपको खुशी। तो आप इसका ख्याल रखिए। उसके बाद फिर आप दूसरी चीज़, पैसे के बाद दूसरी चीज़ है स्किल्स और नॉलेज। आप अपनी स्किल्स को डेवलप कीजिए, आप अपनी हार्ड स्किल्स को डेवलप कीजिए। हार्ड स्किल क्या है? जो आपकी कोर फील्ड है, जो भी आपकी कोर फील्ड है, आपकी फाइनेंस है, आपकी मैनेजमेंट है, आपकी आपकी इंजीनियरिंग है, आपकी मेडिकल है, प्रोडक्शन है, कोई सी भी फील्ड है, उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानिए, क्योंकि ऑब्सलीट होती चली जा रही है हर नॉलेज, हर इंफॉर्मेशन ऑब्सलीट होती जा रही। तो उसको आप ज़्यादा से ज़्यादा मालूम कीजिए। तो अपने प्रोफेशन के हिसाब से आप हार्ड स्किल को ज़्यादा से ज़्यादा मालूम कीजिए। इसके अलावा एआई के बगैर आज गुजारा नहीं है। एआई की आपको मालूम होनी चाहिए। आईटी के बगैर आज गुजारा नहीं है। आप किसी भी फील्ड के अंदर हैं आईटी का, तो ये वो चीज़ें हैं कि जो आपको मालूम होनी चाहिए। ये है आपकी हार्ड स्किल, प्रोफेशनल स्किल। उसके बाद आ जाइए सॉफ्ट स्किल्स। सॉफ्ट स्किल्स के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, जिसके अंदर इमोशनल स्किल्स भी है, उसके अंदर टाइम मैनेजमेंट भी है, उसके अंदर डिसीजन मेकिंग है, उसके अंदर टीम बिल्डिंग है, उसमें लीडरशिप है, कम्युनिकेशन स्किल है, बहुत सारी चीज़ें हैं। जब तक आप इनके अंदर बेहतर नहीं होंगे, आप अब तरक्की नहीं कर सकेंगे। और उसके लिए ज़्यादा बेहतर ये है कि आप दूसरे को सिखाइए। आप इंग्लिश बोलना आता है, आपको बोल सकते हैं, बोल क्यों नहीं पाते? क्योंकि आप बोलते नहीं। आप किसी के साथ बोलेंगे, उसकी इंग्लिश भी बेहतर हो जाएगी, आपकी इंग्लिश भी बेहतर हो जाएगी। आप किसी को नॉलेज ट्रांसफ़र करेंगे तो उसकी नॉलेज भी बढ़ेगी, आपकी अपनी नॉलेज बढ़ेगी। देखिए, जो बंदा लेक्चर दे रहा होता है ना, जब वो पढ़ रहा होता है तो उसका इतना एक्सपोजर नहीं होता, इतनी कंसेप्ट क्लियर नहीं होते उनके। लेकिन जिस वक्त वो पढ़ा रहा था तो उसके अपने कंसेप्ट क्लियर हो जाते हैं। आप किसी के साथ शेयर कीजिए। और ख़ास तौर पे वो जो यंगस्टर हैं, वो अभी कुछ नहीं कर रहे, तो वो किसी को ट्यूशन पढ़ाना शुरू कर दें। उनके अपनी नॉलेज भी बेहतर हो जाएगी, अपनी एजुकेशन भी बेहतर हो जाएगी, फाइनेंशियल अर्निंग भी हो जाएगी।
فائنینشیل ارننگ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، چاہے آپ کے پاس نیڈ ہے یا نہیں ہے، کیونکہ آپ نے زندگی میں تو کچھ نہ کچھ کرنا ہے نا، ساری عمر تو بیٹھے نہیں رہنا نا. تو آپ ابھی سے اگر آپ ارننگ کرنے شروع کریں گے تو آپ کی لرننگ بھی اچھی ہو جائے گی. آپ اس طرح سے. دوسری بات یہ کہ آپ پازیٹیوٹی آپ اچیو کیجئے، نیگیٹیوٹی سے اوائڈ کیجئے، اپنی تھاٹس کو پازیٹیو کیجئے. ہمارے پاس دماغ کے اندر روزانہ 50 سے 60 ہزار تھاٹس آتی ہیں، جس میں سے 35 ہزار تقریباً ہم روزانہ ڈیسیشن لے رہے ہوتے ہیں. ہم سوئیں ابھی یا نہ سوئیں، ہم جائیں یا نہ آئیں، ہم اٹھیں یا بیٹھیں، یہ سب ڈیسیشن ہے نا. تو ہم سارا دن کے اندر بے تحاشا ڈیسیشن کرتے ہیں. تو ہمیں اپنی زندگی میں پازیٹیوٹی لانی چاہیے. پازیٹیوٹی کیا ہے؟ ہاف گلاس بھرا ہے کہ خالی ہے. بعضوں کا فوکس خالی پہ ہوتا ہے. ایک بندہ کھڑکی سے باہر دیکھ رہا ہوتا ہے، اسے مڈ نظر آ رہی ہوتی ہے، دوسرا بندہ کھڑکی سے باہر دیکھ رہا ہوتا ہے تو اسے چمکتے ہوئے سٹار نظر آ رہے ہیں. تو آپ اپنی زندگی میں بھی اسی طرح سے کیجیے. اچھائی کو آپ دیکھیے، اچھائی کو ویژولائز کیجیے، اچھائی کو آپ دیکھیے کہ کس میں کیا. ہر شخص کے اندر آدھا گلاس بھرا ہے، آدھا گلاس خالی ہے. چاہے آپ اس کے کیلیبر کو دیکھ لیجئے، چاہے اس کی پرسنالٹی کو دیکھ لیجئے، چاہے اس کی شکل صورت کو دیکھ لیجئے، اس کی ایجوکیشن کو دیکھ لیجئے، اس کی ایٹیچیوڈ بیہیویئر، کسی چیز کو بھی دیکھ لیجئے. ہر شخص کے اندر آدھا گلاس خالی اور آدھا گلاس بھرا ہوا ہے. آپ بھرے ہوئے گلاس پہ فوکس کیجئے، آپ اس کی اچھائیوں کو دیکھیے، آپ کو وہ اچھا لگے گا. ہاں، اگر آپ کو اپنے فیملی ممبر کی کسی کی اگر بہتری کرنی ہے، کسی سبارڈینیٹ کی بہتری کرنی ہے، علیحدگی میں اس کو اس کی غلطیاں اور خامیاں بتائیے. تو آپ ہمیشہ پازیٹیو رہیے، آپ ہمیشہ آپٹیمسٹک ہوئیے، کبھی پیسمسٹک نہیں ہوئیے. تو آپ اپنا ایٹیچیوڈ اور بیہیویئر کو آپ بہتر سے بہتر رکھیے. اگر آپ کو ترقی کرنی ہے، آپ خود بھی ترقی کریں گے اور آپ کے ساتھ جو بھی لوگ ہوں گے اٹیچ ہوں گے وہ بھی ترقی کریں گے، چاہے فیملی کے لوگ ہوں، چاہے آپ کے دوست احباب یا آپ کے بھانجے بھتیجے ہوں. اس کے بعد پھر آپ کو جو ہے نا، ایک تو آپ کو اچھے الفاظ جو ہے نا وہ بولنے ہوں گے. پازیٹیوٹی کے اندر کیا ہے؟ آپ کو تھینکس کرنا ہوگا، آپ کو سوری کرنا ہوگا، آپ کو ویلکم کرنا ہوگا. آپ کو یہ گولڈن ورڈز جو ہے نا یہ آپ کو بولنے ہوں گے. اور اس کے علاوہ آپ کو گریٹیٹیوڈ رکھنا ہوگا، ایٹیچیوڈ آف گریٹیٹیوڈ رکھنا ہوگا. آپ کو جو بھی کسی سے فائدہ ہوتا ہے آپ اس کی شکر گزاری کیجیے. جب آپ شکر گزاری کرتے ہیں تو آپ اللہ کے شکر گزار ہوتے ہیں. جب آپ اللہ کے شکر گزار ہوتے ہیں تو آپ پرسکون ہوتے ہیں. اسٹریس آپ سے دور رہتا ہے. اسٹریس بنانے کا سب سے اچھا طریقہ کیا ہے؟ گریٹیٹیوڈ، ایٹیچیوڈ، گریٹیٹیوڈ. اس کے اندر بڑی پاور ہے. تو آپ گریٹیٹیوڈ رکھیں گے، آپ کی فیملی اور آپ کے ساتھ جو لوگ اٹیچ ہیں وہ بھی شکر گزاری کریں گے. تو آپ کو ایٹیچیوڈ اور گریٹیٹیوڈ رکھنا ہوگا، آپ کو شکر گزاری رکھنی ہوگی. جو بھی آپ سے کسی معاملے میں بھی آپ کو کسی نے، آپ ایک گلاس پانی پی رہے ہیں، آپ شکر کیجئے کہ آپ کو پانی دیا. اللہ تعالیٰ نے پانی بنایا ہے، اس سے آپ کی پیاس بجھی ہے، شکر کیجئے. آپ کے لیے جو پانی لے کر آیا ہے اور جو پانی لانے کا ذریعہ بنا ہے، دونوں کے شکر گزاری کیجئے. آپ کو پانی ہضم ہو جاتا ہے، آپ اللہ کا شکر گزار. اب ذرا سی چیز کے اوپر شکر گزاری کرنے لگیں تو ہر شخص آپ کو کچھ نہ کچھ دے رہا ہوتا ہے. ایک اسمائل بھی آپ کو اگر کوئی دے رہا ہے تو آپ اس کے شکر گزار کیجیے. اور اس کے بعد چونکہ اللہ ہمیں سب بہت کچھ دے رہا ہے، اللہ نے ہمیں بہت کچھ دیا، آپ اس کی نعمتوں کو دیکھیے، آپ اس کا ایک گریٹیٹیوڈ جرنل بنائیے. آپ روزانہ دیکھیے کہ آپ کو کتنی چیزیں ملی ہیں. ایٹ لیسٹ روزانہ 3 وہ چیزیں لکھیے جو آج کے لیے آپ کے لیے بہتر ہوئی ہیں. تو آپ اس کو، تو جب آپ اللہ کے شکر گزار ہوں گے تو اس کے لیے سب سے بہتر طریقہ کیا ہے؟ میڈیٹیشن. میڈیٹیشن کیا ہے؟ مراقبہ کریں، نماز پڑھیں، آپ کا جو بھی مذہب سے آپ کا تعلق ہے اس مذہب کی جو بھی عبادات ہیں وہ کریں، جو آسمانی کتابیں ہیں وہ پڑھیں. اور اللہ کی شکر گزاری کا سب سے بہترین طریقہ کیا ہے؟ کہ جو آپ اس کی نعمتوں پہ کام کریں. ابو بن آدم کا کیا تھا؟ وہ لوگوں سے محبت کرتا تھا، اس لیے وہ خدا کے نزدیک ہوا. تو آپ بھی لوگوں کو خدا کے نزدیک آنا ہے تو خدا کی خلقیت سے، اس کی مخلوق سے آپ محبت کیجئے، اس پہ خرچ کیجئے اور اپنے آپ کو گرو کرتے جائیے، کنٹینیوس گرو کرتے جائیے. جہاں آپ نے اپنی گرومنگ چھوڑ دی، سمجھ لیجئے کہ آپ کا زوال شروع ہو گیا. آپ لکھتے پڑھتے رہیے، لرننگ کیجئے، کتابیں پڑھیے. آپ کسی طرح سے بھی آپ یوٹیوب سے کسی طرح سے بھی آپ اپنی لرننگ رکھیے، اپنی سکلز بڑھائیے اور یہ سکلز ٹرانسفر کرتے چلے جائیے. جب تک آپ ٹرانسفر نہیں کریں گے تب تک وہ جو ہے وہ دماغ میں کیچڑ بن جائے گا. جیسے زمین پہ ایک پانی ہوتا ہے، اگر وہ زمین جذب نہ کرے تو کیچڑ بن جائے گا. تو یہ جذب کب ہوگا؟ جب آپ دوسرے کو ٹرانسفر کریں گے. تو ٹرانسفر آف نالج اور یہ ساری چیزوں کا خیال رکھیے. سو گرو اینڈ کنٹریبیوٹ ٹو دا کمیونٹی. آج کے لیے اتنا ہے، پھر انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ پہ ملاقات ہوتی ہے. ٹل دین اللہ.